जब नाम पुकारे जाएंगे सब अहले वफा के, तब यारों मैं भी तो पुकारा जाऊंगा, मैं भी तो पुकारा जाऊंगा, मैं याद वफा को आऊंगा। जज्बे के लिए रास्ता क्या है, मुश्किल आगे हास्ता क्या है। जज्बे के लिए रास्ता क्या है, मुश्किल आगे हास्ता क्या है। जज्बे को एक जान काफी है, इससे ज्यादा सस्ता क्या है। जब नाम पुकारे जाएंगे सब अहले वफा के, तब यारों मैं भी तो पुकारा जाऊंगा, मैं भी तो पुकारा। अस्सलामुअलैकुम। एतमाद के प्लेटफॉर्म से मैं हूँ किंजा आलम और आज अभी मैं मौजूद हूँ जदून प्लाजा फेज 2 में, जहाँ पर हाजरा हमजा फाउंडेशन ने एक कैंप लगाया। उसमें एक ऐसी पर्सनालिटी हमारे साथ मौजूद है जिनको आप हर जगह पे देखते होंगे, एबटाबाद के मसाइल हो, आवाम के मसाइल हो, उस पे बोलते हुए नजर आते हैं। जी हाँ, तो नसीर खान जदून हमारे साथ मौजूद है, इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा सर, आज हाजरा हमजा फाउंडेशन के कैंप में आप मौजूद हैं, इस बारे में आप क्या कहना चाहते हैं? क्योंकि आपको हमने देखा है हर जगह आप ही खड़े होते हैं। देखें, ये तो सबसे बड़ी बात यह है कि अल्लाह ने ये हुक्म दिया हुआ है कि सबसे बड़ा काम इंसानियत की खिदमत है। अल्लाह रब्बुल आलमीन है और आका अलैहिस्सलाम रहमतुल लिल आलमीन है। तो मैं ये समझाता हूँ कि हाजरा हमजा फाउंडेशन जो है, ये जो काम कर रही है बहुत अजीम है कि थैलेसीमिया के बच्चों के लिए ब्लड का, फिर साथ साथ उनके इलाज का, यहाँ पे काला पुल पे भी इनका हेड ऑफिस है। अभी अल्हम्दुलिल्लाह इन्होंने वोमेन जो हॉस्पिटल है उसमें भी जगह ले ली है। वहाँ पे ये एक बहुत बड़ा अस्पताल बना रहे हैं जहाँ पे इनका वो ट्रांसप्लांटेशन जो होती है बच्चों की वो कहाँ करेंगे। और मैं समझता हूँ कि ये पूरे KPK में फर्स्ट टाइम ये बात हो रही है। तो ये जितनी टीम है इनके साथ, जो इनके मालिक हैं, जो काम कर रहे हैं, तो हमारा हक बनता है कि ये सारा कुछ तो खुद कर रहे हैं, तो इनकी जो मिशन है उसको रब की रजा के लिए हम आगे लेके जाएं। अच्छा सर, इदारों को आप क्या कहना चाह रहे हैं, किस तरह की हेल्प इनके साथ करें? देखिए, इदारों को तो मैं तो समझता हूँ महकमा सेहत को इनके साथ फुली सपोर्ट करना चाहिए, जिली इंतजामिया को करना चाहिए, डिविजनल इंतजामिया को, सूबाई गवर्नमेंट को। ये तो एक बहुत बड़ा काम कर रहे हैं कि जो सरकारी सतह पे नहीं है, ये प्राइवेट शोबे में कर रहे हैं। तो मेरे ख्याल में तो उनको तो मुकम्मल सपोर्ट इनको देनी चाहिए। मेरी गुजारिश होगी सूबाई वज़ीर आला से, वज़ीर सेहत से, कि इनके लिए खुसूसी डोनेशन जो वुमेन चिल्ड्रन अस्पताल में ये बना रहे हैं उसे जल्दी से जल्दी तैयार करें। मेरे ख्याल में 4 बच्चों का ये ट्रांसप्लांटेशन करा चुके हैं, बाकी 5-6 पीछे हैं। तो ये तो इतना महंगा इलाज है कि आम आदमी तो इसको करा ही नहीं सकता है। सर, आखिरी सवाल आपसे, जो यहाँ पर यूथ आ रही है, यंग लोग आ रहे हैं, वो ब्लड डोनेट कर रहे हैं, उनको आप क्या मैसेज देना चाह रहे हैं? मैं समझता हूँ जी कि ये वो नौजवान है, ये हमारा सरमाया है और हम ये समझते हैं कि नौजवान को हर फील्ड में आगे लाना चाहिए, उनको ट्रेनिंग देनी चाहिए, उनकी ग्रूमिंग करनी चाहिए। तो ये आप सोच लें कि एबटाबाद के नौजवानों के अंदर जज्बा कितना है। इनको एक प्लेटफॉर्म चाहिए और वो ऐसा प्लेटफॉर्म कि जिसका इंतखाबी सियासत से ताल्लुक ना हो, बाकी जो मर्जी, लेकिन इंसानियत की खिदमत के लिए जो है ना, वो ये प्लेटफॉर्म इनको मुयसर आ गया। और मैं समझता हूँ कि इंसानियत की खिदमत से बढ़ के कायनात में इससे बड़ा अजर का काम कोई नहीं है। इसलिए कि अल्लाह कहता है कुरान में कि जिसने एक इंसान की जान बचाई उसने पूरी इंसानियत की जान बचाई, और जिसने एक इंसान की जान ली उसने पूरी इंसानियत की जान ली। तो मैं तो इस पे खुश हूं कि मेरे नौजवान बच्चे बच्चियां आपकी सूरत में, अभी मेरी ये बेटी आ गई है इनकी सूरत में, मेरा जहां भी ये मुझे बुलाएंगे एनी टाइम, दिन रात को, जो हस्बे इस्तात मेरी तौफीक होगी मैं करूंगा। और उसकी मिसाल ऐसे ही है कि यूसुफ अलैहिस्सलाम जब मिस्र के बाजार में उनकी बोली लग रही थी, तो एक माई मेरी जैसी छोटा सिक्का लेके आ गई
تو اس سے کسی نے کہا بھائی اس کے تو یوسف یہ تو کھوٹا سکہ ہے, یوسف تو نہیں ملے گا. اور انہوں نے کہا مجھے پتا ہے یوسف نہیں ملتا لیکن خریداروں میں یوسف کے میرا نام ہوگا. تو بس ہم تو روز محشر کے لیے, آخرت کے لیے یہ کام کر رہے ہیں. بہت شکریہ سر, آپ کا بہت شکریہ. جی تو ناظرین, یہ تھے ہمارے ساتھ نصیر خان جدون صاحب, جن کو آپ ہر جگہ پہ, ہر پلیٹ فارم پہ دیکھتے ہیں. بہت شکریہ آپ لوگوں کا, اعتماد کے ساتھ جڑے رہیں کیونکہ ہمارا اعتماد آپ پر اور آپ کا اعتماد ہم پر. ان کے سی ای او ہمارے ساتھ جواد اقبال صاحب موجود ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. میں سب سے پہلے تو اعتماد کی پوری ٹیم کا شکریہ ادا کرتا ہوں. آپ کے سی ای او ڈاکٹر عرفہ وہ آئے ہیں, عمر بھائی آئے ہیں, تو ان کا میں بہت زیادہ شکر گزار ہوں کہ آپ لوگوں نے ہم نے کال کی اور آپ حاجرہ حمزہ فاؤنڈیشن کا دستے بازو بننے کے لیے ہمارے ساتھ آئے. بہت شکریہ. بہت شکریہ سر آپ کا کہ آپ نے ہمیں انوائٹ کیا. اچھا سر, آپ مجھے یہ بتائیں کہ حاجرہ حمزہ فاؤنڈیشن بنانے کا بنیادی مقصد کیا تھا؟ جی, سب سے پہلے تو میں یہ ساتھ آپ کو بتاتا چلوں کہ میں سی ای او نہیں ہوں, میں سی او او ہوں, چیف آپریٹنگ آفیسر. اس کے جو سی ای او ہیں وہ میجر جنرل عابد لطیف خان صاحب ہیں. بیسیکلی وہ فاؤنڈیشن انہوں نے بنائی تھی, وہ ایبٹ آباد سے بلانگ کرتے ہیں. تو انہوں نے جب یہ فیل کیا, ان کی فیملی میں ایک ایسا ڈرامہ گزرا ہے تھیلیسیمیا سے ریلیٹڈ, تو انہوں نے جب وہ ایبٹ آباد سے تھے, ریٹائرمنٹ آفٹر ریٹائرمنٹ انہوں نے یہ فیل کیا کہ تھیلیسیمیا کو اس پاکستان سے ایریڈیکٹ کرنا چاہیے. تو انہوں نے اس کا ابتدا جو ہے حاجرہ حمزہ فاؤنڈیشن کی رکھی, اور پہلا تھیلیسیمیا سینٹر اس ایبٹ آباد میں انہوں نے بنایا, تاکہ جو ہمارا مین موٹو ہے وہ تھیلیسیمیا فری پاکستان ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارا یہ بھی ہے کہ ہم کوئی بھی بچہ جو ہے وہ کسی پیسے کی وجہ سے تھیلیسیمیا کے علاج سے محروم نہ رہے. اس مقصد کے لیے ہم نے پہلا تھیلیسیمیا سینٹر جو ہے وہ ایبٹ آباد کے اندر بنایا, جہاں پہ ابھی تک 365 بچے جو ہیں وہ رجسٹرڈ ہو چکے ہیں. ہمارے پاس اکراس تھا, ہزارہ ڈویژن, شانگلہ اور گلگت سے بھی ہیں بچے, کچھ ڈی آئی خان سے ہیں, وزیرستان سے ہیں, اور بہت سارے بچے جو افغانستان سے تھے وہ یہاں سے گئے ہیں, ان کو بھی ہم لوگ ٹریٹ کر رہے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ ہمارا جو سینٹر ہے یہ 3 طرح کی اس پہ کام کر رہا ہوتا ہے, پریونشن, مینجمنٹ اور کیور. پریونشن پہ ہم ان کے جو اویئرنیس سیشن ہے, جیسے آپ لوگ ہمارے ساتھ دیتے ہیں, اس پہ ہم کام کرتے ہیں. اس کے علاوہ جو سی بی ایس ٹیسٹ ہیں اس پہ ہم کام کر رہے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ مینجمنٹ ہے, جو حاجرہ حمزہ فاؤنڈیشن کا تھیلیسیمیا سینٹر کالا پل پہ بنا ہوا ہے, وہاں پہ ہم لوگ ان کو فری بلڈ ٹرانسفیوژن, آئرن چلیشن کی میڈیسن ہے وہ ہے, سپورٹو میڈیسن ہے, یہ پرووائڈ کرتے ہیں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ سب سے بڑی جو اچیومنٹ ہم نے حاجرہ حمزہ فاؤنڈیشن نے ابھی تک کی ہے کہ پاکستان میں ہم لوگوں نے پہلے بون میرو ٹرانسپلانٹ جو تھے وہ تھیلیسیمیا کے بچوں کے آرگنائزیشن اون پہ کروائے ہیں. آرگنائزیشن نے ان کا خرچہ برداشت کیا. ابھی تک الحمدللہ 4 بچے تھیلیسیمیا سے ان کی جو ہے خلاصی ہو چکی ہے. تھیلیسیمیا بلڈ جو ڈپینڈنٹ تھے وہ ختم ہو چکے ہیں الحمدللہ. یہ بہت بڑی اچیومنٹ ہے. 6 بچے جو ہیں وہ ہمارے لائن کے اندر موجود ہیں, ان کا انشاءاللہ جلد ہی ہم خوشخبری سنیں گے. اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارا یہ ہے کہ ابھی ہم ایک بہت بڑا بون میرو ٹرانسپلانٹ سینٹر وومن اینڈ چلڈرن ہاسپٹل میں بنانے جا رہے ہیں, کے پی پبلک ہیلتھ کے ساتھ مل کے, کے پی ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کے ساتھ مل کے, اور ہمارا ان کے ساتھ ایم او یو ہوا ہے. اور ہم پہلا بون میرو ٹرانسپلانٹ سینٹر, جو پاکستان میں ٹوٹل 13 بون میرو ٹرانسپلانٹ سینٹر ہیں پنجاب یا سندھ کے اندر, تو کے پی میں موجود نہیں ہے, نہ پبلک سیکٹر میں نہ پرائیویٹ سیکٹر میں. تو حاجرہ حمزہ فاؤنڈیشن کو یہ اعزاز حاصل ہے کہ ہم وہ پہلا بون میرو ٹرانسپلانٹ سینٹر ایبٹ آباد میں اسٹیبلش کر رہے ہیں, جہاں پہ فری آف کاسٹ ٹریٹمنٹ ہوگی. اچھا جواد صاحب, مجھے یہ بتائیے گا کہ نوجوان بھی آپ کی طرف بڑھتے ہیں, نوجوانوں میں یہ جذبہ زیادہ ہوتا ہے, تو آپ نوجوانوں کو کیا سجیسٹ کرنا چاہتے ہیں, کیا میسج دینا چاہتے ہیں؟ جی, میرا ایک تو سب کو جشن آزادی مبارک بھی ہو, اور اس موقع پہ میں آپ لوگوں کو جو میرے نوجوان ہیں ان کے ساتھ میرا یہ ہے کہ شادی سے پہلے خدارہ اپنا تھیلیسیمیا کا ٹیسٹ کروائیں. ہم شادیوں پہ اتنا خرچہ کر رہے ہوتے ہیں, لیکن تھیلیسیمیا کا ایک ٹیسٹ ہے جو نارمل پیسے 1000-2000 روپے میں ہو جاتا ہے, وہ ٹیسٹ ہم نہیں کرواتے, جس کی وجہ سے یہ نیو بچے جو ہیں وہ تھیلیسیمیا کے ساتھ آ رہے ہیں. اور ایک تو میرا یہ ہے. دوسرا میرا نوجوانوں سے یہ بھی اپیل ہے کہ خدارہ اپنا بلڈ ان تھیلیسیمیا کے بچوں کے لیے یا بلڈ ڈیزیزز کے جتنے بھی بچے ہیں والنٹیئرلی آ کے ڈونیٹ کیا کریں, نہ کہ ہمیں کال کرنی پڑے, آپ لوگ خود آ کے ڈونیٹ کریں. سر, آپ پرائیویٹ ادارہ چلا رہے ہیں, تو باقی پرائیویٹ جگہوں سے ہٹ کے گورنمنٹ کی طرف سے آپ کو کبھی کوئی سپورٹ ملا ہے, یا آپ چاہتے ہیں آپ کو سپورٹ ملے, یہ ان شارٹ ہمیں بتائیں. جی, اس طرح ہے کہ گورنمنٹ نے ہمیں ابھی ریسنٹلی سپورٹ کیا ہے. فائنینشیل سپورٹ تو ہم ان سے نہیں لے رہے ہوتے, لیکن ابھی انہوں نے ہمیں وومن اینڈ چلڈرن ہاسپٹل میں ایک جگہ الوکیٹ کی ہے, جس پہ ہم یہ بون میرو ٹرانسپلانٹ سینٹر بنا رہے ہیں.
बहुत शुक्रिया जवाद साहब आपका। जी तो नाज़रीन, ये थे हमारे साथ जवाद इकबाल साहब और ये इन्होंने पूरी डिटेल आपको बता दी है। इसी तरह मैं भी आपको यही एडवाइस करूंगी कि हाजरा हमजा फाउंडेशन के साथ जुड़े रहें। और आज जुदून प्लाजा फेज 2 में हाजरा हमजा फाउंडेशन की तरफ से ब्लड कैंप लग चुका है और यहाँ पर कुछ डोनर्स मौजूद हैं, उनसे भी बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा सर, आज हाजरा हमजा फाउंडेशन के कैंप में आप मौजूद हैं। आप ये बताइएगा, आपने ब्लड डोनेट किया है, तो क्या रीज़न है इसके पीछे? इस रीज़न कोई ख़ास नहीं, बस अल्लाह के लिए दिए, अल्लाह की रज़ा के लिए दिए। इससे पहले कभी आपने ब्लड डोनेट किया है? जी दिए। क्या सोच के, मतलब आप मुझे बताएं कि आपने ये किया है? बस इसी के लिए बेहतरी हो जाएगी हमारी वजह से। ठीक है। अच्छा, जो नौजवान है इस चीज़ से भागते हैं, लोगों की मदद करने से भागते हैं, उनको आप एक शॉर्ट सा मैसेज दे दें। तो ये मैसेज दूंगा कि दुनिया में बस किसी के लिए बेहतर हो सके अपनी तरफ से वो करें बस। जी बहुत शुक्रिया आपका। जी तो नाज़रीन, डोनर्स हमारे साथ मौजूद हैं और ये कह रहे हैं कि हमने किसी के लिए नहीं, अल्लाह की रज़ा के लिए दिया है। तो अल्लाह की रज़ा के लिए जो भी काम करें उसमें बेहतरी होती है। एतमाद के साथ जुड़े रहें, क्योंकि हमारा एतमाद आप पर और आपका एतमाद हम सब पर। बहुत शुक्रिया।